वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है फैजान तनवीर और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए एक नई चीज़ लेके आया हूँ। मैं आप लोगों को उर्दू के पेपर में तरीका बताऊंगा कि आप लोग किस तरह पूरा जो पेपर है वो अटेम्प्ट कर सकते हैं, किस तरह आप अच्छे से 95% से ज़्यादा नंबर ला सकते हैं उर्दू के पेपर में। और मैं आपको आज प्रेजेंटेशन थोड़ी सी बताऊंगा, लेकिन मैं आपको पूरा पेपर अटेम्प्ट करने का तरीका बताऊंगा कि उर्दू का पेपर दरअसल अटेम्प्ट किस तरह किया जाता है। तो अब उसके लिए ये वीडियो आज मैंने बनाई है, तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप सब्सक्राइब कर दें चैनल को, बेल आइकन को प्रेस कर दें इसी तरह की मुझे इंफॉर्मेटिव और अच्छी और सब्जेक्ट वाइज वीडियोस लाने के लिए। और कमेंट करके मुझे आगे मेरे टॉपिक के बारे में बता दें प्लीज़, और इसके अलावा वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, मैं पहले वीडियो को शुरू करता हूँ। तो फ्रेंड्स, जिस तरह मैं आपको ये बताऊँ कि जो सबसे पहला जो MCQ पार्ट होता है वो होता है MCQs का, कि जो आपने उर्दू के पेपर में ऑब्जेक्टिव करनी होती है, वो ऑब्जेक्टिव आपने किस तरह करनी है, कहाँ से प्रिपेयर करनी है, उसका मैं तरीका आपको बता देता हूँ। आप लोगों ने सबसे पहले जो बुक का जो पार्ट है, जो पूरी बुक में जो वो एक्सरसाइज के शॉर्ट जो MCQs हैं वो आपने प्रिपेयर करना है। तो शॉर्ट क्वेश्चन है, बेशक शॉर्ट क्वेश्चन पेपर में नहीं आते, लेकिन उसमें से MCQs बन के पेपर में आते हैं, तो आपने वो अच्छी तरह तैयार कर लेने हैं। उसके अलावा आपने ग्रामर की तरफ से आपने अदबी इस्तिलाहात, जिसमें तज़कीर व तनीस, अल्फाज व तज़ाद और भी बहुत कुछ आता है। उसके अलावा शेरी इस्तिलाहात, काफिया, बीफ वगैरह, ये सब कुछ आप अच्छी तरह प्रिपेयर करना है, क्योंकि इसी में से ही MCQs आएंगे। तो ये आप 20 नंबर का पार्ट था, ये आपका क्लियर हो गया। अब आप आ जाए सब्जेक्टिव की तरफ। सब्जेक्टिव में सबसे जो पहला क्वेश्चन होता है वो होता है तशरीह का, तशरीहात। उसमें दो होती है तशरीहात, एक होती है नज़म की तशरीह और एक होती है गज़ल की तशरीह। अब ये पेयर की फॉर्म में आते हैं, ये कभी भी आपको 9th 10th की तरह दो पार्ट्स में नहीं आएंगे, लेकिन आप उसको 9th 10th की तरह अलग अलग करके कर सकते हैं। आप 4 मिसरे आएंगे, मतलब 2 इशार आएंगे, आपने वो करने होंगे। अब वो आप किस तरह कर सकते हैं, आप उनको एक शेर को अलग करके उसका मफहूम लिखें, उसकी तशरीह करें, फिर उसके बाद दूसरा शेर लिखें, दूसरे की मफहूम और दूसरे की फिर तशरीह करें। इस तरह आप नज़म का पार्ट कर लेंगे। नज़म में आपने सबसे पहले जो हिस्सा शाही है वो लिख के आपने अपने सवाल नंबर की हेडिंग देनी है, इससे नज़म लिख के शेर लिखना है। उसके बाद आपने, क्योंकि एक ही नज़म का इशार होंगे तो वो उसका जो सारा मफहूम है वो सेम होगा, तो इसलिए आपने सबसे पहले जिस तरह आप 9th 10th में हवाले मतन लिखते हैं, आपने उसी तरह लिखना है। आपने हेडिंग कोई नहीं देनी, आपने सिर्फ लिखना है नज़म का उन्वान और शायर का नाम। इसके आपको 2 नंबर मिल जाएंगे हिस्से नज़म में, और जो बाकी 8 नंबर बच गए वो आपकी दोनों इशार की तशरीहों को मिला के वो पूरे 10 नंबर बन जाते हैं। अब अगले टॉपिक पे आ जाए। अगला टॉपिक है गज़ल की तशरीह। वो आपने किस तरह करनी है, आपने उसी तरह इशार लिखने हैं। आपने, क्योंकि एक ही गज़ल में से दोनों इशार आने हैं, तो आपने एक मरतबा, क्योंकि इसमें अब गज़ल का नाम नहीं होता, उसके हम शायर का नाम होता है, तो आपने शायर का नाम देना है, वो 1 नंबर आपको मिल जाएंगे। उसके अलावा आपने अलग अलग मफहूम लिख के तशरीह कर देनी है, उसके आपको 9 नंबर मिलेंगे। तो इस तरह ये तशरीह वाला पार्ट ये 20 नंबर का पूरा हो जाएगा। ये जब आप लोग कर लेंगे, इसके बाद आपका जो सवाल आएगा वो आएगा इक्तबास की तशरीह। आपने सियाको सबा के हवाले से इक्तबास की तशरीह लिखनी है। अब बहुत से मेरे दोस्तों को सियाको सबा का मतलब पता नहीं होता। सियाको सबा कहते हैं जो आपने पूरी जो आपने सबक पढ़ा है उसका एक निचोड़ होता है, वो आपने 4 से 5 लाइनों में कंप्लीट करना होता है, तो वो होता है सियाको सबा। उसका आपको 3 नंबर मिलते हैं। ठीक, उसके बाद बारी आती है जो हवाले मतन की। उसमें आपने मुसन्निफ का नाम और सबक का उन्वान लिखना होता है, इसके आपको 2 नंबर मिलते हैं। उसके बाद जो बाकी नंबर बच गए, ये 15 नंबर की होती है, ये 2 आती हैं, उनमें से 1 करनी होती है, तो बाकी जितने भी 10 नंबर बच गए ये उसमें आपने तशरीह करनी है। और इस तशरीह की जो लेंथ है वो मैं आपको बताता चलूँ। ये तशरीह आपने 1.5 से 2 सफ़ात की करनी है, इससे ज़्यादा आपने नहीं करनी। ठीक है, 2 सफ़ात किस तरह, एक पेज, ये पेज है, इसकी एक साइड और इसकी दूसरी साइड, ये होती है 2 जो सफ़ात उर्दू में। ठीक है, आपने इसकी पहली साइड और दूसरी साइड कंप्लीट करनी है। अगर इससे थोड़ी सी ज़्यादा लेके जाना चाहते हैं तो उससे अगले पेज की पहली 3-4 लाइनें भर दें, इससे ज़्यादा आपने नहीं करनी, क्योंकि उर्दू और इंग्लिश जो लिटरेचर लैंग्वेजेस है इनका ये होता है कि आप जितना ज़्यादा लिखेंगे उतने आपके चांसेस होते हैं मार्क्स कम आने के, मार्क्स कटने के। तो आपने इसको लिमिटेड लिखना है, क्योंकि आपके पास टाइम भी शॉर्ट होता है और काम आपने बहुत ज़्यादा करना होता है। ये 2 सवाल कंप्लीट हो गए। इसके बाद जो आपने सवाल करना है वो है, इसके बाद सबक का खुलासा करना होता है। अब ये 2 सवाल आते हैं सबक के खुलासे के। ठीक है, अब 2 सवालों से मुराद ये है कि एक सवाल आता है, अगर ये आपने सबक का खुलासा, इसके 2 ऑप्शन होती है। आपने किसी 2
میں سے کوئی ایک کرنا ہوتا ہے. اب آپ لوگوں کی یہ اب خود ایک سینس ہونی چاہیے کہ آپ نے وہ کرنا ہے جو اچھا بنتا ہو. اس کا رول ہوتا ہے کہ 1/3 جتنا پیراگراف ایک سبق ہے اس کا 1/3 آپ نے لکھنا ہوتا ہے. تو اس میں لینتھ زیادہ ڈیپینڈ نہیں کرتی. لینتھ آپ اگر آپ کرنا بھی چاہیں, کوئی دوست پوچھتا ہے لینتھ کے بارے میں, تو اس کو یہی مشورہ ہے کہ آپ 2 صفحے تقریباً آپ لکھیں, 2 سے 2.5 صفحے پہ لے کے جائیں, اس سے زیادہ مت لکھیں. اس میں بھی کیا ہوتا ہے, اس میں یہ بھی 10 نمبر کی آتی ہے. اس میں جو 2 نمبر ہوتے ہیں وہ اس کے حوالے متن کے ہوتے ہیں, یعنی سبق کا عنوان اور مصنف کا نام. میں آپ کو پہلے بار بار یہ بتاتا جا رہا ہوں کہ یہ جو ہے یہ سبق کا اور نظم کا عنوان ہوتا ہے. آپ نے سبق کا نام نہیں لکھنا, سبق کا عنوان لکھنا ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ خلاصہ لکھ لیتے ہیں. خلاصہ آپ کے 8 نمبر کا ہو جائے گا, 2 نمبر وہ 10 نمبر پورے. اور جو سب سے اچھی بات ہے, جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے 9th بھی 10th اور فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کے لیے, آپ نے خلاصہ ختم ہوتا ہے تو آپ نے نیچے ماخذ لکھنا ہے کہ یہ کس چیپٹر سے, یہ جو چیپٹر ہے کس بک سے لیا گیا ہے. اس بک کا ریفرنس آپ کے نوٹ بک میں, وہ جو آپ کی ٹیکسٹ بک ہوتی ہے اس میں بھی ہوتا ہے, اور آپ نے یہاں پہ بھی دینا ہے. تو یہ 10 نمبر کا پورا ہو گیا. اس کے بعد جو سوال آتا ہے وہ آتا ہے مکالمے کا. مکالمے سے پہلے جو سوال آتا ہے وہ آتا ہے نظم کی تشریح, خلاصہ. جس طرح آپ نے سبق کا خلاصہ لکھا, اسی طرح نظم کا بھی خلاصہ آپ نے لکھنا ہے, جو یہ 5 نمبر کا ہوتا ہے. اس میں ابھی آپ نے مصنف کا جو, اس میں شاعر کا نام اور جو نظم ہے اس کا عنوان لکھنا ہے, اور آپ نے یہ 12 سے 15 لائنز تک لے کے جانا ہے. اس سے زیادہ آپ نے نہیں لکھنا. آپ نے بس ایک پیج کا جو ہاف پیج ہوتا ہے نا, آپ نے وہ لکھنا ہے اس میں خلاصے میں. اس کے 5 نمبر ہوتے ہیں. اور اس کے بعد جو سوال ہے وہ آتا ہے مکالمہ اور رداد, ان دونوں میں چوائسیز ہوتی ہیں. یہ اب آپ کی مرضی ہے کہ آپ نے کس کو زیادہ پریفرنس دینی ہے. آپ مکالمہ بھی لکھ سکتے ہیں, آپ رداد بھی لکھ سکتے ہیں. ان کی جو میں آپ کو لینتھ ہے وہ بتا دیتا ہوں. مکالمہ آپ نے 2.5 سے 3 صفحات کا لکھنا ہے, اس سے زیادہ آپ نے نہیں لکھنا. یہ میں آپ کو حد بتا رہا ہوں. اور کم سے کم آپ نے 2 صفحات لازمی لکھنے ہیں. اس کے بعد 2.5 سے 3 صفحات آپ آرام سے لکھ سکتے ہیں. اور آپ کو ٹائم مینجمنٹ خود آنی چاہیے. وہ بھی میں آپ کو ویسے بتاتا رہتا ہوں, لیکن آپ کی ہینڈ رائٹنگ اسپیڈ پہ سارا آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس طرح کتنے ٹائم میں کتنا لکھ سکتے ہیں, ٹھیک. اس کے بعد جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ آپ, اس کے بعد جو سوال آتا ہے وہ آتا ہے درخواست کا. درخواست اور رسید, ان دونوں میں سے کوئی ایک چیز آتی ہوتی ہے. کبھی بھی اس میں آپشن نہیں آتی کہ آپ نے درخواست کرنی ہے یا رسید کرنی ہے. ان دونوں میں سے کوئی بھی چیز آ سکتی ہے. لیکن جتنے بھی بورڈ کے پیپر ہیں ان کا اٹھا کے دیکھ لیں تو 80% درخواست آتی ہے, 20% آپ کا جو رسید آ جاتی ہے, ٹھیک ہے. تو میں آپ کو درخواست کا زیادہ پیٹرن بتاتا ہوں. درخواست 10 نمبر کی ہوتی ہے. اس میں 5 نمبر پیٹرن کے ہوتے ہیں اور 5 نمبر اس باڈی کے ہوتے ہیں جو آپ نے لکھی ہوتی ہے. اب جو آپ لکھتے ہیں بخدمت جناب, وہ بھی پوری لائن لکھتے ہیں بخدمت جناب گورنمنٹ کالج, اس طرح جو آپ لکھتے ہیں اس کا 1 نمبر ہوتا ہے. اس کے بعد عنوان لکھنا ہوتا ہے, عنوان کا بھی 1 نمبر. اس کے بعد جناب عالی لکھتے ہیں, اس کا بھی 1 نمبر. اس کے بعد باڈی آپ نے لکھ لی, باڈی کی بھی 5 نمبر ہوتے ہیں, ٹھیک. اس کے بعد آپ لکھتے ہیں آپ کا تابع دار اس طرح, یا آپ کا شاگرد اس طرح, اس کا 1 نمبر. اور اس کے بعد اس سائڈ پہ رائٹ سائڈ پہ ڈیٹ لکھتے ہیں, ڈیٹ مینشن کرتے ہیں, اس کا بھی 1 نمبر. تو کل ملا کے 10 نمبر پورے ہو جاتے ہیں, ٹھیک. اس کے بعد جو آخری سوال آتا ہے تلخیص کا. آپ نے تلخیص نویسی کرنی ہوتی ہے. اب یہ ہوتی کیا ہے, میرے بہت سے دوستوں کو شاید نہ پتا ہو. یہ ہوتی ہے کہ آپ کے گیون پیراگراف ہوتا ہے, آپ نے اس کا جو نچوڑ ہوتا ہے وہ آپ نے, خلاصے کا بھی خلاصہ آپ نے لکھنا ہوتا ہے. اس کا جو رول ہے وہ 1/3 ہے. مطلب کہ اگر 3 لائنیں آپ کی اس پیراگراف میں تو آپ نے اس کو 1 لائن میں لکھنا ہے. اگر 6 لائنیں ہیں تو آپ نے اس کو 3 لائنوں میں کرنا ہے. اس سے زیادہ کریں گے تو آپ کے نمبر obviously کٹنا شروع ہو جائیں گے. اس کے یہ بھی 10 نمبر کا ہوتا ہے. اور اس میں اینڈ پہ آپ نے عنوان لکھنے ہوتے ہیں. عنوان جو آپ کو نہیں پتا, آپ اس پیراگراف کو ریڈ کریں گے تو آپ کو جو عنوان ذہن میں آتا ہے آپ وہ لکھ سکتے ہیں. آپ 1 سے زیادہ بھی لکھ سکتے ہیں تاکہ اگر ایک غلط ہو تو آپ کا دوسرا کمپنسیٹ کر جائے, ٹھیک ہے. اور یہ تھا آج کا سارا فرسٹ ایئر. یہ میں آپ کو میجورٹی فرسٹ ایئر کی بتائی ہے. فرسٹ ایئر کا سارا پیٹرن تھا وہ. اگر آپ لوگوں کو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو لائک کر دیں, ساتھ ہی اپنے فرینڈ میں بھی شیئر کر دیں جن کو یہ چیزیں نہیں پتا, اور چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی آن کر دیں تاکہ اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز کلاسز وائز آپ کو ملتی رہیں. تو اب میں ملتا ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.